हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सभी पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की तीसरी किताब का सबक नंबर 13 दिलेरी। तो चलिए पढ़ते हैं। सबक नंबर 13 दिलेरी। दिलेरी का मतलब है बहादुरी। जिस वक्त कोई दुश्वारी या ख़तरा पेश आए, जिस वक्त कोई दुश्वारी या ख़तरा पेश आए या आफत व मुसीबत का सामना हो, आफत व मुसीबत का सामना हुआ हो, अगर इंसान उस वक्त अपनी ज़ात पर भरोसा करके इंसान उस वक्त अपनी ज़ात पर भरोसा करके और अपनी राय और तदबीर से उन खतरों और आफतों के दफा करने पर आमादा हो तो इस खसलत को दिलेरी कहते हैं। अगर इंसान उस वक्त अपनी ज़ात पर भरोसा करके और अपनी राय और तदबीर से उन खतरों और आफतों के दफा करने पर आमादा हो तो इस खसलत को दिलेरी कहते हैं। दिलेरी से साबित कदमी और इस्तक़लाल पैदा होता है। दिलेरी से साबित कदमी और इस्तक़लाल पैदा होता है। इस्तक़लाल से वसीले से मुश्किलें आसान होती हैं। जिस काम को आदमी शुरू करता है उसको तमाम करके छोड़ता है। दिलेरी इंसान को बड़े बड़े कामों का हौसला दिलाती और कामयाबी की राहें सुझाती हैं। दिलेरी ही वो चीज़ है जो आदमी को अदना दर्जे से आला रुतबे पर पहुंचाती है। दिलेरी ही वो चीज़ है जो आदमी को अदना दर्जे से आला रुतबे पर पहुंचाती है। दिलेरी दुश्मनों के हमले, जालिमों के जुल्म, दिलेरी दुश्मनों के हमले, जालिमों के जुल्म और शरीरों की शरारत से बचाती है। दिलेरी ही से इंसान अपने नफ़ा और अपने हक और अपनी इज्जत व हुर्मत की हिफाजत करता है। दिलेरी ही से इंसान अपने नफ़ा, अपने हक और अपनी इज्जत व हुर्मत की हिफाजत करता है। दिलेरी से सब्र व तहम्मुल पैदा होता है। दिलेरी से सब्र व तहम्मुल पैदा होता है जो आदमी को मुसीबतों पर गालिब और फतहमंद बना देता है। शायद तुमने देखा हो कि इंजन के नीचे आग जलाते हैं। शायद तुमने देखा हो कि इंजन के नीचे आग जलाते हैं जिससे भाप बनती है। भाप की रोकथाम से बाकायदा हरकत पैदा होती है। भाप की रोकथाम से बाकायदा हरकत पैदा होती है। इस हरकत से बड़े बड़े काम निकलते हैं। इसी तरह गुस्सा आदमी के दिल में एक ताकत पैदा करता है। इसी तरह गुस्सा आदमी के दिल में एक ताकत पैदा करता है। जब अक्ल उस ताकत को अपने काबू में रखती है तो आदमी से दिलेरी की खसलत जाहिर होती है। जब गुस्सा हद से ज़्यादा बढ़ता है तो अक्ल सलामत नहीं रहती। जब गुस्सा हद से ज़्यादा बढ़ता है तो अक्ल सलामत नहीं रहती। अंजाम का फिक्र और नेको बद की तमीज़ उठ जाती है। इस जोश में ऐसी नामाकूल हरकतें कर बैठता है कि गुस्सा फरो होने के बाद इसको खुद नदामत होती है।
بدلہ اور انتقام کا خوف دل پر چھا جاتا ہے. بدلہ اور انتقام کا خوف دل پر چھا جاتا ہے. ایسے آدمی سے دوست آشنا نفرت کرنے لگتے ہیں. ایسے آدمی سے دوست آشنا نفرت کرنے لگتے ہیں. دشمن اس کی بےہودگی پر ہنستے اور خوش ہوتے ہیں. دشمن اس کی بےہودگی پر ہنستے اور خوش ہوتے ہیں. غصے کی حرارت کا بالکل مر جانا بھی برا ہے. غصے کی حرارت کا بالکل مر جانا بھی برا ہے. جب یہ حرارت آدمی کے دل کو نہیں ابھارتی. جب یہ حرارت آدمی کے دل کو نہیں ابھارتی تو وہ بودا اور ڈرپوک، کم ہمت، سست اور بے غیرت بن جاتا ہے. غصے کی حرارت کا بالکل مر جانا بھی برا ہے. جب یہ حرارت آدمی کے دل کو نہیں ابھارتی تو وہ بودا اور ڈرپوک، کم ہمت، سست اور بے غیرت بن جاتا ہے. اگر دشمن اس کی حق تلفی یا ہتک کرے تو وہ ذلت کے ساتھ گوارا کرتا ہے. کوئی آفت یا خطرہ سامنے آئے تو اس کے اوزان خطا ہو جاتے ہیں. کوئی آفت یا خطرہ سامنے آئے تو اس کے اوزان خطا ہو جاتے ہیں. ایسا آدمی کسی دشوار کام کو انجام نہیں دے سکتا. ایسا آدمی کسی دشوار کام کو انجام نہیں دے سکتا. اس لیے انسانیت کی تمام خوبیوں سے محروم رہتا ہے. نہ حلوہ بن کے چٹ کر جائیں بھوکے. نہ حلوہ بن کے چٹ کر جائیں بھوکے. نہ کڑوا بن کے جو چکھے سو تھوکے. یاد کرو ہجے اور معنی: دشواری، رائے، تدبیر، آمدہ، خصلت. ثابت قدمی، استقلال، وسیلہ، حوصلہ، ادنیٰ، اعلیٰ، ظالم، شریر. اعلیٰ، ظالم، شریر. حرکت، تحمل. حرکت، تحمل. فروہنا، ندامت. ندامت، حق تلفی. ندامت، حق تلفی، ہتک، گوارا. دشواری یعنی کہ دقت، مشکل. رائے، تجویز یا قیاس. تدبیر، حکمت یا عقل مندی. آمدہ، تیار. آمدہ، تیار. خصلت، عادت. ثابت قدمی، مستقل مزاجی. وسیلہ یعنی کہ ذریعہ. حوصلہ یعنی کہ ہمت. ادنیٰ، چھوٹا. اعلیٰ، بلند یا اونچا. ظالم، ظلم کرنے والا. ظالم، ظلم کرنے والا. شریر، فسادی. دلیری، بہادری. حرکت، جنبش. تحمل یعنی کہ برداشت. استقلال، استقلال ہے مستقل مزاجی. فروہنا، کم ہونا. حرمت یعنی کہ عزت. حرمت، عزت. حق تلفی، حق دبانا. اوزان، ہوش. اوزان، ہوش. ہتک، رسوائی. ہتک، رسوائی. گوارا، اختیار یا پسند. امید کرتی ہوں یہ سبق آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.